अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने दिलो मान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए। अल्लाह की ज़ात किसी का मुहताज न करे, अपनी ज़ात का मुहताज रखे। आमीन। जो ख़ास अमल बताने लगा हूँ ये जादू के हवाले से है। बहुत लोगों पे सिफलिम लियात करवाई जाती हैं ताकि उनके घर में लड़ाई झगड़े हों, बीमारी रहे, परेशानी रहे, कारोबार तबाह हो जाए, रिश्ते जो है वो पाने बंद हो जाए, बंदिश हो जाए रिश्तों की, या खास जगह से रिश्ता टूट जाए। हर वक्त परेशानी रहे, यहाँ तक कि जान तक लेने के मामला किए जाते हैं, जिन्नात से तंग करवाया जाता है। जो किसी को एक बात हमेशा याद रखनी है, किसी को तंग करता है वो खुद भी कभी खुश नहीं रहता। वक्ती तौर पर लज्जत हो शायद, लेकिन वो वक्ती मामला वक्ती होते हैं। किसी को तंग करना कभी ऐसा हुआ ही नहीं कि बंदा किसी को अजियत दे के खुद खुश रह ले। आज कुरैशी साहब चैनल पे मैं जो अमल बताने जा रहा हूँ, ये जादू करने वाला जो करवाड़ होता है उसको, तो अगर वो आप पर नुकसान कर रहा है उसका तो नुकसान होगा। ये करने वाले का भी नुकसान, वाले के साथ करने वाले का भी जो है वो ये पलट के उस पे भी जाता है, यानी उसको भी ये नुकसान कर देगा। अल्लाह की ज़ात देख रही होती है, याद रखिएगा। तमाम मामलात लिखे जा रहे होते हैं। अगर आप कोई कर रहा है गलत तो उसके साथ गलत जरूर होना है। काला जादू करने वाला मुसलमान ही नहीं है। तो आज जो अमल बता रहा हूँ उसको मेरे बताए गए तरीके के मुताबिक करें। इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपको फायदा नजर आएगा। कमल की इजाजत सबको दे रहा हूँ, सिर्फ वीडियो मुकम्मल देखें, काट काट के ना देखें। और इस चैनल पे पहले भी बड़े मुजरब तवीज़ात, वज़ाए, फमलियात, रूहानियात से मुतल्लिक वीडियोस मौजूद हैं, वो ज़रूर देखें। नहीं समझ आती चैनल सब्सक्राइब कर ले, आपके सामने खुद ब खुद वो आती हैं। उनके नीचे कमेंट्स पढ़ें, आपको अंदाजा हो जाएगा किस हद तक लोगों को फ़ायदा हुआ है। और जुमेरात की खास दुआ में अपना नाम शामिल करने के लिए अपना नाम कमेंट्स में ज़रूर छोड़ा करें। आने वाली जुमेरात को आपका नाम खास दुआ में शामिल कर लिया जाता है। सिर्फ नाम छोड़ना होता है, दुआएं तकदीर बदल देती हैं। तो दूसरों को भी दुआ में ज़रूर खुद भी याद रखा करें। बाकी जैसे मैंने बताया ये बहुत खास अमल है कि एक दफ़ा मेरे कहने पे ज़रूर करना है। सबसे पहले जिसने अमल शुरू करना हो जादू को, तो अब मैंने वैसे जादू देखने का भी तरीका बताया होगा इस चैनल पे भी। ये बताई हुई है कि अगर आप पे जादू के असरात हैं तो उनको कैसे जांचा जा सकता है कि वाकई किसी ने सिकली बिलियात, काले जादू वगैरह किए हैं। उसको देखने का, चेक करने का भी पूरा तरीका वीडियो में मिल जाएगा। इसीलिए चैनल सब्सक्राइब करने को कहता हूँ, पुरानी वीडियोस खुद ब खुद सामने आना शुरू हो जाती है। तो सबसे पहले उसने थोड़ा सा गोश्त ले लेना है। बड़ा गोश्त लेंगे गाय का, बछड़े का, भैंस का, बहुत ज्यादा बेहतर होता है। दूसरा गोश्त भी लिया जा सकता है, उससे भी फायदा ही होगा। थोड़ा सा गोश्त लेके उसका बेहतर होता है उसको रात को घर में कहीं पे भी फ्रीजर वगैरह में नहीं, अगर गर्मी है फिर फ्रीजर में भी रख सकते हैं, रात को रखें। एक रात घर में रहना चाहिए, रख के सुबह हाथ लगा के चाहे थोड़ा सा चाय ले लें, टुकड़ा ले लें, परिंदों को जरूर डालें। उसके बाद ये अमल आपने शुरू कर देना। करना ये है कि सबसे पहले सूरह तौहा की आयत नंबर 70 है ये, सूरह तौहा की आयत नंबर 70। इसको जैसे ही आपने सुबह उठना है आपने 313 मरतबा पढ़ना है। तादाद याद रखनी है, 313 मरतबा इसको पढ़ना है। आयत नंबर 70 है ये सूरह ताहा की। जैसे ही इस आयत को आप 70 पर 313 मरतबा आयत 70 को पढ़ते हैं तो ये आपके लिए एक ढाल का काम करेगी। अपने आजमाना है दोपहर को कम से कम एक मरतबा, अगर आप पे बीमारी या परेशानी ज्यादा चल रही है तो या सूरह रहमान की खुद तिलावत कर लें, नहीं कर सकते, बाज लोग पुराने पाक भी नहीं पढ़े होते, तो किसी दूसरे को भी कह सकते हैं वो तिलावत कर दे या सुन लें।
ہینڈ فری لگا کے آج کل لوگ سن لیتے ہیں، موبائل پہ سن لیں، تنہائی میں بیٹھ کے گھر میں چلائیں اونچی آواز میں۔ قاری عبد الباسط کی اگر آواز میں چلائی جائے ترجمے کے بغیر، اس کو چلائیں، اس کو سنیں، گھر میں چلائیں، انشاءاللہ اس سے فائدہ ہوگا۔ 7 مرتبہ اگر چلا دی جائے تو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اس کے بعد جب شام ہو جائے مغرب کی نماز کا وقت، تو اس کے بعد سورہ اعراف کی جو ہے وہ آیت نمبر 9، یہ آپ نے 410 مرتبہ پڑھنی ہے۔ تعداد مقرر رکھنی ہے، تعداد کم زیادہ نہیں کرنی۔ یہ آپ کو ایسے جیسے کوئی غلط کر رہا ہوگا، کوئی ایسے عملیات کروا رہا ہوگا، اس کے اوپر خود انشاءاللہ واپسی کی طرف معاملات بنیں گے۔ یقین اللہ کی ذات پہ رکھ کے کریں، اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کریں، انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ کی پناہ۔ جب انسان اللہ کی پناہ میں آ جاتا ہے، یہ جادو وغیرہ کچھ بھی نہیں ہے، جادو کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا۔ اللہ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے، وہ چاہے جائز کی طرف چلا جائے چاہے ناجائز کی طرف چلا جائے، اس کے اپنے اوپر ہے۔ کالا جادو کرنے والا بھی انسان ہی ہے، اور انسان کو بنانے والا اللہ ہے، کبھی سوچئے گا۔ سب سے بڑی طاقت اللہ کی ہے، جو انسان کو جو ذات پیدا کر سکتی ہے، بنا سکتی ہے، اس کے لیے یہ جادو کے سفلی عملیات، یہ غلط قسم کے عملیات، یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ صرف انسان کے اندر کا جو، اس کے اندر بغض، اس کے اندر حسد، اس کے اندر کینہ، یہ جو بڑا ہوتا ہے، یہ ظاہر کرنے کا، یہ جب اس کا یہ جادو کرتا ہے، اس کا یہ سب کچھ ظاہر ہو جاتا ہے۔ پر اللہ نے اس کو ایک ڈھیل دی ہوتی ہے، جیسے رسی دراز کر دیتا ہے اللہ، لیکن جب اللہ کھینچتا ہے تو کچھ بھی نہیں پاس رہتا، انسان تنکے تنکے ہو جاتا ہے۔ تو اللہ کی ذات سے جو بھی سفلی عملیات وغیرہ ویسے بھی کر رہے ہوتے ہیں، وہ اللہ کی ذات سے ضرور درا کرے۔ کئی چینل والے بھی، چاہے وہ نہیں بھی کئی بتا رہے ہوتے، انہوں نے اوپر یہ لکھا ہوتا ہے، یہ سفلی عملیات کالے جادو کا سب سے بڑا عمل، سفلی عملیات کا سب سے بڑا عمل۔ اگر کہہ بھی دیا جائے کہ وہ سفلی عملیات نہیں بھی کر رہا، اس نے لکھ دیا ہے، تو وہ مان رہا ہے کہ میں نے سفلی عملیات کی ہیں۔ تو الحمدللہ نا قریشی صاحب چینل پہ ایسے عملیات بتائے جاتے ہیں جن سے ایمان خراب ہو جائے، 9 آج تک دیے گئے ہیں۔ جو بہتر لگتا ہے وہ چینل پہ دے دیا جاتا ہے، جس سے فائدہ ہو۔ اب شرک کے کلمات یا ایسے کچھ دیا جائے، وہ مناسب نہیں ہوتا۔ فائدہ اللہ کی ذات نے دینا ہے، توکل اللہ کی ذات پہ ہونا چاہیے۔ باقی اس کو سورہ الاعراف کی آیت 9 کو 410 دفعہ آپ نے پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ انشاءاللہ یہ چند دنوں میں پہلے دن ہی آپ کو فرق نظر آ جائے گا، انشاءاللہ۔ اس کے بارے میں کوئی سوال ہو، کمنٹس میں ضرور پوچھیں، ضرور کوشش کروں گا جواب دینے کی۔ فائدہ ہو، اللہ کا شکر ادا کریں اور کمنٹس میں ضرور بتائیں، دعا میں یاد رکھیں۔